बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन अवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाई और बहनों, आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में मैं आपकी खिदमत में ये बयान करूंगा कि स्ट्रिकनिया का नुकसान क्या होता है और ये किस कदर एक इंतहाई जहर कातिल चीज़ है। स्ट्रिकनिया जो है, जिसको जोहरे कुचला कहा जाता है, पहली बात याद रखें कि इसको हम तबीब लोग जो हैं ये ना बना सकते हैं ना इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत बड़ी जो मेडिकल कंपनीज हैं उनमें से भी उनको इसको बनाने की इजाज़त होती है जिनके पास खसूसी तौर पर लाइसेंस होता है, और वही कंपनियां जो हैं वो इसको बनाती हैं और वही कंपनियां जो हैं वो इसको मार्केट में आगे सप्लाई करती हैं। और हुकूमती सतह पर जो इसकी खरीदारी की जाती है वो कुत्ते मारने के लिए, आवारा कुत्ते तलफ करने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसकी बहुत ही मामूली मिकदार जो है उसके इस्तेमाल से वो गोश्त पे डाल के या किसी मिठाई वगैरह में डाल के ये जो टाउन कमेटी, बल्दिया, म्यूनसिपल कमेटीज़ या महकमा से सेहत के जो अदारे मुख्तलिफ काम कर रहे हैं उनके आगे जो महकमा सेहत के एहलकार होते हैं वो उनकी ड्यूटीज़ होती है। और ये भी बात याद रखें कि उनमें से भी हर बंदे की ड्यूटी नहीं होती। इसके लिए एक ख़ास अमला होता है जो इंतहाई एहतियात के साथ आवारा कुत्तों को तलफ करने के लिए बहुत मामूली मिकदार में बहुत ही ज़्यादा हिफाजती तदाबीर के साथ ये एक आवारा कुत्तों को तलफ करने की मुहिम चलाई जाती है, तो उस दौरान इसका इस्तेमाल करता है और ये बहुत ही मामूली मिकदार में कुत्ते को फौरी तौर पर हलाक कर देती है। इसका फौरी असर इतनी जल्दी होता है कि अगर फ़र्ज़ करें अभी आप ये समझ लें कि ये एक गोश्त का टुकड़ा है, इस पे मैंने थोड़ी सी स्ट्रिकनिया डाली है और ये डाल के किसी आवारा कुत्ते को डाल दी है, वो अगर जोहरे कुचला स्ट्रिकनिया असली है तो 1 मिनट से लेके 5 मिनट तक कुत्ता जो है वो मर जाता है। और अगर कोई कुत्ते का छोटा बच्चा है तो यकीन करें कि वो ऐसे जो ही इसको खाएगा उसी वक्त मर जाएगा। अब इससे होता क्या है कि जो स्ट्रिकनिया है ये इंसान का जो तनफ्फुस का निज़ाम है या जानवरों का जो तनफ्फुस का निज़ाम है उसको बंद कर देता है। सांस बंद करके फौरी तौर पर जो भी इसको इस्तेमाल कर रहा होता है उसको हलाक कर देता है। अब कुछ लोग जो मुख्तलिफ किस्म के नुस्खे मुझे भेज रहे हैं, कहीं देखा है कि एक मजून का नुस्खा किसी ने मुझे भेजा है, उसमें मैंने देखा तो इतनी भारी मिकदार में स्ट्रिकनिया लिखा हुआ है कि मैं तो उसको देख कर ही हैरान रह गया कि ये किस बंदे ने लिख दिया है और पब्लिक कर दिया है और सोशल मीडिया पे इसको फेंक दिया है। अब जिसने भी ये काम किया है यकीन करें कि इंतहाई गैर दानिशमंदाना बल्कि अहमकाना फेल है। अब दो बातें हैं, या तो बंदा वो तबीब ही नहीं, और अगर वो तबीब है तो इंतहाई कम अकल है और उसको ये पता ही नहीं कि इसके किस कदर नुकसानात हैं। और एक और बात आपको बता दूं कि बाज़ लोग जो होते हैं वो तो मामूली मिकदार में भी जहर जो है उसको बर्दाश्त कर जाते हैं, लेकिन एक बात याद रखें कि स्ट्रिकनिया का किसी दूसरे जहर के साथ कोई मुवाजना नहीं। कुचला आप ज़्यादा मिकदार में भी खा गए हैं बच जाएंगे, अगर उसका त्याग कर दिया जाए, दूध घी वगैरह कसरत से इस्तेमाल करवा दिया जाए। सेंखिया किसी ने गलत भी इस्तेमाल करवा दिया है, मिजाज नहीं देखा या किसी तरीके से मरीज़ बच जाएगा। इसी तरह धतूरा वगैरह या नीला थोथा या दूसरे कुछ जहर इस्तेमाल हो गए हैं, लेकिन याद रखें कि स्ट्रिकनिया जो है ये आपको बचने का मौका ही नहीं देगा। ये
جن لوگوں کو اس کے بارے میں یہ پتہ ہے کہ یہ کیا ہے، وہ کبھی سوچ سمجھ کر اس کا نام بھی نہیں لے سکتے کہ یہ آپ استعمال کروائیں۔ اور اب ظاہری بات ہے کہ جس کو کوئی پتہ نہیں، جس کو اتنی سمجھ نہیں، شعور نہیں، عقل نہیں، تو وہ اس کا تجربہ بھی نہیں۔ اور یاد رکھیں کہ کسی بھی کام میں جب تک آپ کا 20 سال کا تجربہ نہ ہو، آپ نا تجربہ کار ہی سمجھے جائیں گے۔ اور طب کے بارے میں تو یہ ایک مشہور بات ہے، ہمارے جتنے بھی اساتذہ کرام، بڑے بڑے اساتذہ کی جوتیاں میں نے بھی سیدھی کی، تو وہ سارے یہ کہتے ہیں کہ 20 سال کے طبی تجربات اور مشاہدات کے بعد طبیب کو یہ سمجھ آتی ہے کہ میں نے کرنا کیا ہے، کون سی چیزیں ہیں جن کو میں نے استعمال نہیں کرنا، کون سی چیزیں ہیں جن کو میں نے استعمال کرنا ہے، اور کون سی چیزیں ہیں جن کو میں نے کیسے استعمال کرنا ہے۔ تو اس لیے یہ بات یاد رکھیں کہ اگر سٹرکنیا کی تھوڑی سی مقدار بھی کسی مریض نے کھا لی، اس کا سانس بند ہو کر موت واقع ہو جائے گی۔ بعض طبیب یا دوسرے لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی معمولی مقدار جو ہے وہ مقوی ہے، لیکن یاد رکھیں کہ اگر خدا نخواستہ جس بندے کو پہلے ہی حد سے زیادہ خشکی گرمی ہے یا ٹی بی ہے یا اس طرح کے دوسرے مسائل ہیں، غلطی سے بھی یہ دوائی دے دی جائے جو سٹرکنیا سے تیار کی ہوگی، تو سب سے پہلا کام یہ ہوگا کہ اس کے پھیپھڑے پھٹ جائیں گے، اس کے پھیپھڑوں سے خون آنا شروع ہو جائے گا۔ اور یہ کیسز ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھے۔ اب کچھ لوگ جن کو کچھ سمجھ نہیں، نوجوان ہیں، کل کے بچے ہیں، پتہ نہیں، اور ممکنات میں سے ہیں کہ وہ طبیب بھی نہ ہوں، وہ سنے سنائے نسخے یا کوئی پرانی کتابیں، بہت پرانی طبیبوں کی کتابیں مل جاتی ہیں یا ڈاکٹرز کی کتابوں میں سے پڑھ کے، یا کوئی ایک آدھ کسی بندے پہ انہوں نے تجربہ بھی کر لیا ہو، فرض کریں وہ خیر سے بچ بھی گیا ہو، تو وہ آگے شور مچاتے پھریں گے کہ جی یہ دیکھیں یہ تو ایسی چیز ہے، ہم نے ایسی سنا۔ میں نے اپنی آنکھوں سے ان زہریلی ادویات کے استعمال سے نیم حکیموں کو مرتے دیکھا ہے، اور افسوس صد افسوس کہ ان میں سے کچھ کو تو میں منع بھی کرتا تھا کہ یہ چیزیں سخت زہریلی ہوتی ہیں، ان کو استعمال نہ کریں۔ وہ آگے سے تمسخر اڑاتے تھے کیونکہ عقل نہیں تھی، شعور نہیں تھا، تجربہ نہیں تھا، علم نہیں تھا، بس یہ سنے سنائے نسخے، اور انہوں نے جناب آگے پتہ نہیں کتنے بندے بھی مارے ہوں گے اور خود بھی مر گئے۔ تو اس لیے یہ بات یاد رکھیں، کوئی بھی سمجھدار طبیب کسی ایسی دوائی کو ہاتھ نہ لگائے جس میں سٹرکنیا موجود ہو۔ اور آپ خود سوچیں کہ یہ ایک بہت بڑی ممنوعہ ڈرگ ہے، اور اس کا اس قدر نقصان ہے کہ اس کا معمولی سا بھی استعمال جو ہے وہ بندے کی جان لے سکتا ہے۔ تو اس لیے اس سے آپ نے بچنا ہے۔ کوئی بندہ جو میری یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے، یہ میں پوری ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں، اور اللہ کے فضل و کرم سے میں ایک ہومیوپیتھک ڈاکٹر بھی ہوں، ایک رجسٹرڈ طبیب بھی ہوں، اللہ کے فضل و کرم سے درجن سے زائد طبی کتب کا مصنف ہوں، ہزاروں طبیبوں کا استاد ہوں، اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آپ لوگ نہیں جانتے میرے بارے میں۔ میرا وہاں بھی تجربہ ہے، مشاہدہ ہے، اور میرا اللہ کے فضل و کرم سے کم از کم 30 سال کا تجربہ اور مشاہدہ ہے طب میں، ہومیوپیتھک میں، اور دوسری بھی بہت ساری چیزیں جن کو آپ لوگ نہیں جانتے، وہاں میرا تجربہ ہے۔ تو اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ اس سٹرکنیا کو کبھی بھول کر بھی ہاتھ نہ لگائیں۔ اور یہ کچھ لوگ جو سمجھتے ہیں کہ نہیں نہیں یہ تو دوائی ہوتی ہے، وہ خدا کے لیے لوگوں کو استعمال نہ کروائیں۔ میں تو یہ کہوں گا کہ وہ خود بھی نہ کریں، کیونکہ میں نے جیسے کہ بتایا کہ اس کے استعمال سے سانس بند ہو کر بندے کی یا کسی بھی جانور کی یا کسی جاندار کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔